गुज़िश्ता रोज़ ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने मुल्क की सतह पर इदारों में करप्शन के तासुर से मुताल्लिक सर्वे जारी किया। इस सालाना सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक अवाम की नज़र में इस साल भी पुलिस ही मुल्क का सबसे करप्ट इदारा रहा। दूसरे नंबर पर टेंडरिंग और कॉन्ट्रैक्ट का शोबा, जबकि तीसरे नंबर पर अवाम अदलिया के इदारे को सबसे करप्ट समझते हैं। इसमें ज़्यादा हैरानी की बात नहीं है, क्योंकि हम सब इस बात से वाकिफ़ हैं कि हमारे यहाँ बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट किस तरह दिए जाते हैं, किस तरह हासिल किए जाते हैं। इस मुल्क का कोई भी शहरी जिसे पुलिस से वास्ता पड़ जाए वो भी आग बंद करके इस सर्वे पर यकीन कर लेगा। और इसी तरह इसमें भी कोई शक नहीं है कि हमारी मातहत अदलिया का किरदार भी कोई मिसाली नहीं है। वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के पिछले साल की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी अदालती निज़ाम को कानून की हुक्मरानी की पाबंदी करने वाले 139 ममालिक की फहरिस्त में 130वें नंबर पर रखा गया था। कौमी सतह पर 45% का मानना है कि इंसदाद करप्शन के इदारे का करप्शन की रोकथाम में किरदार गैर मौसर है। यानी नैब समेत इंसदाद करप्शन इदारों पर भी आवाम का एतमाद ख़त्म होता जा रहा है। सिंध में 65%, जबकि पंजाब में 69%, जबकि केपी में 39% और बलूचिस्तान में 32% अफराद का कहना है कि इंसदाद करप्शन के इदारे पाकिस्तान में करप्शन रोकने में नाकाम हैं। दूसरी जानिब सूबाई सतह पर देखा जाए तो सिंध में तालीम के शोबे में सबसे ज़्यादा करप्शन का तासुर है, जबकि पुलिस दूसरे और टेंडरिंग और कॉन्ट्रैक्ट तीसरे नंबर पर है। पंजाब में पुलिस करप्ट तरीन, टेंडरिंग और कॉन्ट्रैक्ट दूसरे, जबकि अदलिया तीसरे नंबर पर है। खैबर पख्तूनख्वा में अदलिया सबसे करप्ट तरीन शोबा तस्वुर किया जाता है, जबकि टेंडरिंग और कॉन्ट्रैक्ट दूसरे और पुलिस तीसरे नंबर पर करप्ट तरीन इदारा है। बलूचिस्तान में टेंडरिंग और कॉन्ट्रैक्ट पहले नंबर पर करप्ट तरीन इदारा है, जबकि पुलिस दूसरे और अदलिया तीसरे नंबर पर। हर महकमे में बेहतरी की गुंजाइश होती है, मगर इसके लिए निज़ाम का शफाफ और मेरिट की बुनियाद पर भर्तियों को यकीनी बनाना अशद ज़रूरी होता है, और हमारे यहाँ शायद इसका शदीद फुकदान मौजूद है। इस अहम मामले पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जनाब मज़हर अब्बास साहब। बहुत बहुत शुक्रिया मज़हर अब्बास साहब वक्त देने के लिए। मज़हर अब्बास साहब, पिछली कुछ अरसे में हुकूमतों ने बड़े बड़े दावे किए पुलिस को ठीक करने के, अदालती निज़ाम को ठीक करने के, लेकिन माजी की तरह इस बार भी जो ये परसेप्शन हमारे सामने आया है, आवाम यही समझते हैं कि पुलिस का इदारा, अदलिया का इदारा ये करप्ट तरीन इदारे हैं। ऐसा क्यों कि बड़ी ख्वाहिश भी मौजूद है, कोशिशें भी नज़र आ रही हैं, दावे भी नज़र आते हैं, लेकिन इसमें बेहतरी नहीं हुई? शुक्रिया मसूद। देखिए, मैं ये तो नहीं कह सकता कि ये करप्ट तरीन इदारे हैं। मैं ग्राउंड रियलिटीज़ की बुनियाद पे कह सकता हूँ कि शायद इससे भी ज़्यादा करप्ट इदारों की निशानदेही मैं कर सकता हूँ। लेकिन क्यों पुलिस और जुडिशरी के बारे में आवाम का ये परसेप्शन है? इसलिए कि सबसे ज़्यादा उनका वास्ता पुलिस और जुडिशरी से रहता है। यानी जो आदमी पुलिस में जाए, पुलिस में अपनी कंप्लेंट लेके जाए या किसी काम के लिए जाए, वही आदमी फिर जुडिशरी में भी जाता है। तो इसलिए शायद परसेप्शन वाइज आप इसको कह सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान, सिंध में मैं कह सकता हूं कि सिंध में मेरे नुक्ते नज़र से सबसे शायद करप्ट तरीन इदारा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है। और आप इसी तरीके से आप चले जाएं, बल्कि सर्वे तो इस चीज़ का होना चाहिए कि पाकिस्तान में कोई ऐसा इदारा भी है जिसको हम बहुत क्लीन कहें या कम से कम करप्ट इदारा कहें। मेरा ख्याल है सर्वे ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को ये करना चाहिए कि सबसे ट्रांसपेरेंट इदारा कौन सा है, कौन सा इदारा ऐसा है कि जहां वन विंडो ऑपरेशन है, कौन सा इदारा ऐसा है कि जहां शायद बहुत कम पैसों में काम हो सकता है। ये तो मैं नहीं कहूंगा कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों का होगा। तो मेरा ख्याल है इसी तरह एजुकेशन, आप कहें कि एजुकेशन सबसे करप्ट डिपार्टमेंट है, हेल्थ सबसे डिपार्टमेंट है। लेकिन इसमें हैरान कुन बात मसूद ये है कि जैसे सिंध की अगर मिसाल लें, तो सिंध में जिस तरह बिल्कुल सही लोगों ने कहा कि इंसदाद करप्शन के जो इदारे हैं वो इंतहाई करप्ट हैं, उनको ख़त्म कर देना चाहिए फौरी तौर पे। इसलिए कि चंद साल पहले इसी सूबे में एक एंटी करप्शन का डायरेक्टर जो है वो करप्शन के करते हुए पकड़ा गया था जी। और ऐसे बेशुमार मिसालें मौजूद, बहुत सारी मिसालें। तो मेरे नुक्ते नज़र से एक तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को अपना थोड़ा सा परसेप्शन इस हवाले से और अपना सर्वे का अंदाज मुख्तलिफ होना चाहिए, क्योंकि जो सिस्टम इंतहाई करप्ट हो उसके अंदर आपको तलाश करना चाहिए कि सबसे ट्रांसपेरेंट इदारा या सबसे बेहतर इदारा कौन सा है। करप्ट तो आपको बेशुमार मिलेंगे, एक कंपटीशन है करप्शन का। कॉन्ट्रैक्ट की आपने बात की,
ایک ایک کانٹریکٹ پہ ایک کمیشن پہ کتنا پیسے لیے جاتے ہیں، ہم نہیں اندازہ کر سکتے. اسی طرح آپ پولیس لے لیں، کسٹمز لے لیں، ایکسائز لے لیں، کون سا ادارہ ہے جہاں اربوں روپے، اور میں کروڑوں کی بات نہیں کر رہا. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں مظہر عباس صاحب، جو آپ فرما رہے ہیں بالکل اسی طرح سے. لیکن جو پرسیپشن کی بات ہے تو پولیس کے حوالے سے پرسیپشن ٹھیک نہیں ہو سکا، عدلیہ کے حوالے سے پرسیپشن ٹھیک نہیں ہو سکا. حالانکہ میرا سوال یہ ہے کہ اس پر تو دعوے بھی کیے گئے، اس پر کوششیں بھی کی گئیں، خاص طور پر کے پی میں کیا گیا، مرکز میں کوشش کی گئی، پنجاب میں کوششیں کی گئیں، لیکن کہیں پر بھی یہ شعبہ جو ہے اس میں بہتری نظر نہیں آ رہی. لوگوں کا پرسیپشن سب چینج سے نہیں ہوا. اچھا قانون پولیس کے حوالے سے بنا تھا پولیس آرڈر 2002. جی. اور سب سے پہلے تو خود پولیس نے اس کو 2002 کے آرڈر کو جو ہے نا وہ کہیں نہ کہیں انہوں نے اس میں گڑبڑ کرنے کی کوشش کی. آج بھی اگر اوریجنل پولیس آرڈر 2002 اٹھا لیں، اور یہ بات عمران خان صاحب سے بھی کہی گئی تھی کہ آپ پنجاب میں پولیس آرڈر 2002 امپلیمنٹ کر کے دیکھیں. آپ سب پولیس ریفارمز کی سندھ میں تو کمال یہ ہوا کہ انہوں نے 2002 ختم کر کے 1861 میں چلے گئے تھے، پھر 2002 میں آئے، اس میں بھی انہوں نے مین چیزیں اس میں سے جو ہے کم کر دی. تو میرا خیال ہے آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ پولیس آرڈر 2002 ایک بنیاد فراہم کرتا ہے جس میں آپ کو ٹرانسپیرنسی بھی نظر آتی ہے، جس میں آپ کو اکاؤنٹیبلٹی بھی نظر آتی ہے، جس کے اندر آپ کو پولیٹیکل انٹرفیرنس کم سے کم نظر آئے گی اس کے اندر. تو جو چیز آپ کے پاس آلریڈی چیزیں موجود ہیں، اسی طریقے سے اگر آپ نیب کو پولیٹیسائز نہ کریں اور نیب اگر سیاست زدہ نہ ہو تو نیب کا بھی جو اگر قانون اٹھائیں تو قانون برا نہیں ہے نیب کا. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں، ہماری جو جوڈیشری ہے، ہمارے جو دیگر ادارے ہیں، وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اچھے قوانین کو خراب کرتے ہیں. اچھے قوانین کو میں سے جو بہتر چیزیں ہیں ان کو نکال دیا جاتا ہے. تو اسی لیے جو اچھے قوانین بنے ہیں ان کو ایگزیکیوٹ نہیں کیا جاتا. اب کرپشن کے حوالے سے آپ ایویکیو ٹرسٹ کو ذرا دیکھیں، آپ اربوں روپے کے، ابھی میں بات کر رہا تھا پچھلے دنوں ایویکیو ٹرسٹ کے حوالے سے، تو 40 سے 50 ارب روپے کی جو پراپرٹی ہے ایویکیو ٹرسٹ کی، اس کے اندر وہ گھپلا نظر آتا ہے، اس پہ قبضہ کر لیا گیا ہے اس میں. تو کون سا ادارہ آپ کا نظر آتا ہے؟ مجھے تو نہیں نظر آتا کوئی ادارہ جس میں درست کہہ رہے ہیں آپ. اور ہمارے پروگرام میں تو باقاعدگی کے ساتھ ایسے معاملات کو اٹھایا جاتا ہے، اس پہ کام کیا جاتا ہے، عوام کے سامنے لایا جاتا ہے. ہم کیونکہ پرسیپشن کی بات کر رہے ہیں سر، تو ایک تو آپ نے جیسا فرمایا کہ کیونکہ پولیس اور عدلیہ سے عوام کا انٹریکشن بہت زیادہ ہوتا ہے اس لیے پرسیپشن ہے. کیا اس کی ایک وجہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ حالیہ کچھ سالوں میں ماضی کی طرح یہی ہوتا رہا کہ لوگ پکڑے جاتے رہے، چھوٹتے جاتے رہے؟ وہ پولیس آرڈر کا بھی آپ نے ذکر کیا، وہ سارا معاملہ کہ انویسٹیگیشن الگ ہے اور پروسیکیوشن الگ ہے، تو وہ ساری چیزیں اپنی جگہ. لیکن یہ جو کرپشن کے معاملات پر لوگوں کو خاص طور پہ پکڑا گیا، نیب نے پکڑا، ایف آئی اے نے پکڑا، کبھی قانون میں تبدیلی ہوئی، لوگ چھوٹتے رہے، کیسز ثابت نہیں ہوتے رہے، اس نے بھی یہ کردار ادا کیا ہے اس پرسیپشن کو مضبوط کرنے میں؟ بہت زیادہ. صرف اس نے ہی نہیں، دیکھیے نیلسن مینڈیلا نے ایک مرتبہ کہا تھا کہ اگر آپ کو کسی سسٹم کو سمجھنا ہو تو آپ ان کے اس ممالک میں جو جیل ہیں ان کے اندر کیا ہوتا ہے اس کو سمجھ لیں تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. دیکھیے ایک طرف تو میں آپ کو بتاؤں، جیسے کراچی سینٹرل جیل ہے، کوئی 107 کے قریب لوگ پھانسی کے منتظر ہیں، اور 15 20 سال سے لوگ، اور ان میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ بھائی ہم نے جرم قبول کر لیا، ہمیں پھانسی کی سزا ہو گئی. اب سپریم کورٹ میں ہماری اپیل پڑی ہوئی ہے، کسی کی 5 سال سے پڑی ہے، کسی کی 10 سال سے پڑی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یا تو ہمیں سزائے موت دے دیں، ہمیں لٹکا دیں، یا ہمیں اس میں کیوں ڈالا ہوا ہے. اور دوسری طرف ہمیں نظر آتا ہے کہ فوری طور پہ اگر کوئی انفلوئنشل پرسن ہے تو فوری طور پہ اس کا مقدمہ لگ بھی جاتا ہے، اس میں فیصلے بھی ہو جاتے ہیں. تو رول آف لا کا نہ ہونا اور اس طریقے سے سلیکٹو ہونا جسٹس کا، سلیکٹو جسٹس کا جو کانسیپٹ ہے، اس نے سب سے زیادہ لوگوں کا اعتماد جوڈیشری سے اٹھا دیا ہے. ہم تو صرف بڑے بڑے لوگوں کی بات کرتے ہیں نا کہ جی بڑے پولیٹیشنز ہیں، ان کے معاملات ہیں. صرف بڑے پولیٹیشنز کا معاملہ نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ کوئی کیس پینڈنگ پڑا ہوتا ہے، سالوں پینڈنگ پڑا ہوتا ہے، اور اچانک وہ کیس لگ جاتا ہے. تو میرا خیال ہے، اور ہماری یہاں انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی جب تحریک چلی تھی، اس کے بعد ہمیں یہ نظر آیا کہ شاید لوور کورٹ تک چیزیں جائیں.
ठीक। लेकिन सुप्रीम कोर्ट से ज्यादा हमने थोड़ा बहुत हाई कोर्ट में नजर आया, और वो भी इस हद तक नजर आया कि चैनल्स पे वो खबरें चल जाती हैं, उनकी ऑब्जर्वेशंस आ जाती हैं, उनके रिमार्क्स आ जाते हैं, लेकिन उस जुडिशरी ने जो लोअर कोर्ट तक काम करना था वो काम नहीं किया। इसकी वजह से सबसे ज्यादा जुडिशरी में भी अगर हमें करप्शन नजर आती है तो हमें लोअर कोर्ट में भी नजर आती है ठीक। कि केस आगे नहीं चढ़ते। यानी अगर एंटी टेररिज्म कोर्ट में फैसला हो भी जाए 3 महीने में, 6 महीने में, तो 15-15 साल लग जाते हैं हाई कोर्ट में अपील में, और उसी तरीके से आप 4-5 साल लगा लें सुप्रीम कोर्ट में। और तो ये मनोज तो साहब, फिर मेरे इंसाफ ख्याल में ना हो। ये जो हम इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं, ये घंटों इस पर हम गुफ्तगू कर सकते हैं। ये तमाम मामला जो हैं इनका इदराक भी मौजूद है, इनके हल पर बड़ी बातें हो चुकी हैं, कई हल मौजूद भी हैं। जुडिशरी का जैसे आपने जिक्र किया कि बड़ा काम होना था, नहीं हुआ, पुलिस पे बड़ा काम होना था, नहीं हुआ, तो वक्त की कमी है, यहाँ पर हमें गुफ्तगू को रोकना होगा। ये इतना अहम मौजू है, इतना इन डेप्थ